पाकिस्तान में कामयाबी पहले कोई पेचीदा चीज न थी, ना ही ये फलसफाना थी और ना ही मोटिवेशनल जुमलों में छुपा हुआ बोझ। आदमी सुबह उठ के घर से निकलता था, काम पर जाता था, घर वापस लौटता था और ये जानता था कि उसका दिन जाया नहीं, घर चल जाता था, जिंदगी गुजर जाती। खुददार होना, अपना बोझ खुद उठाना, मेहनत करना, घर का खर्च चलाना, ये सब एक इंसान की कामयाबी हुआ करती थी। उस वक्त ये नहीं पूछा जाता था कि आप कहाँ हैं, सवाल ये होता था कि आप क्या कर रहे हैं। फिर वक्त बदला, तरक्की और कामयाबी के लफ्ज़ ने सफ़र करना शुरू कर दिया। पहले गांव से शहर, शहर से इलाके और इलाकों से दूसरे मुल्क, और फिर क्या कर रहे हैं का सवाल छोटा समझे जाने लगा। ये तब्दीली किसी ऐलान या तकरीर के साथ नहीं आई, ये खामोशी से जहनों में, सवालों में, तस्वीर में आई और फिर सोचों का मरकज बनी। और फिर ये पूछा जाने लगा कि आप कहाँ रहते हैं, ये नहीं कि आप क्या कर रहे हैं। बज़ाहिर ये सवाल एक छोटा सा है, लेकिन यही सवाल इंसान को अपने किए पर और अपने आप पर मशकूक बना। और इसीलिए तालीम का मकसद भी बदलता गया। यूनिवर्सिटीज अब इल्म का मरकज नहीं, डिपार्चर लाउंजेस बन गई। इल्म सीखने और समझने से ज्यादा बाहर जाने वाले हथियार की तरह इस्तेमाल होना शुरू हो गए। और फिर एक नई तैयार करदा नस्ल ने सिर्फ एक ही मंजर देखा, एक इंस्टाग्राम की पोस्ट, नया मुल्क, नए लोग, नई खिड़कियां, नए सफर। लेकिन यहाँ तक पहुंचने की मंजिल तो दिखाई दी गई, लेकिन इसके पीछे का सफर किसी ने नहीं बताया। महंगाई, टैक्सेस, मुश्किलात, अकेलापन, ये सब नहीं बताया। बताया गया तो सिर्फ ये कि आप दूसरे मुल्क में रहेंगे, आपकी पहचान पहले से ज्यादा हो, आपका मर्तबा और आपके घर वालों का मर्तबा फैमिली इवेंट्स और शादियों में बढ़ता चला जाएगा। आप हर इवेंट्स में ज़ेहरे बहस नजर आएंगे। और फिर यहीं से एक नए एहसास ने जन्म लेना शुरू किया। जो यहाँ था अपने आप को बदकिस्मत और अनसक्सेसफुल समझने लगा, और जो बाहर रहता था उसकी हर तरह की स्ट्रगल को कामयाबी करार दिया गया। और फिर यहीं से इम्पोर्टेड सक्सेस एक हकीकत नहीं, एक मयार बन गया। लेकिन हर मयार सच्चा नहीं होता, हर मयार ठीक नहीं होता। बाहर रहना, जिंदगी गुजारना और अपने ख्वाब पूरे करना इतना आसान नहीं जितना दिखाया जाता है। पहले 5 सालों में अगर आप बाहर रहते हुए कोई ख्वाब पूरा करना चाहेंगे तो वो होगा अपना खुद का गुजारा। और ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आदात ये बताते हैं कि यूके, फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा जैसे ममालिक का सालाना खर्च 4,07,352 और ये हर साल 12 से 15% के दरमियान में बढ़ता रहता है। और इसी के मुकाबले हमारा मुल्क पाकिस्तान इन तमाम ममालिक से अभी भी 5 से 7 गुना सस्ता है। ये कोई जज्बाती बहस नहीं, ये हिसाब किताब की बात है। पिछले 3 वर्षों में यूके, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस की महंगाई यानी इन्फ्लेशन मिलकर 25% से ज्यादा थी, और जबकि पाकिस्तान में यही इन्फ्लेशन 2024 तक 3.7 रिपोर्ट की गई। यानी उन ममालिक में पैसा आने से ज्यादा जल्दी जा रहा है, और यहाँ इसी पैसे जाने की रफ्तार सुस्त है। अपना जाती घर करना हर तबके से ताल्लुक रखने वाले अफराद का एक सबसे बड़ा ख्वाब होता है, और इसी ख्वाब की तकमील के लिए वो लोग अपनी पूरी जिंदगी लगा देते हैं, चाहे वो कोई मिडिल क्लास हो या लोअर क्लास। और आदात यही बताते हैं कि पाकिस्तान में घर करना यूके, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा से ज्यादा आसान। मेरे व्यूअर्स, ये वो हकीकत है जो इंस्टाग्राम की स्टोरीज और फेसबुक पे लगाई गई पोस्ट नहीं बताती। ये वो लोग नहीं बताते जो चाय के ढाबों और शादियों में बैठ के बस यही मशवरे दे रहे होते हैं कि बेटा बाहर चले जाओ। कुछ लोग बाहर पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं और ज्यादातर अच्छे रोजगार के लिए। तो आइए अब इस रोजगार का सच जानते हैं। जी हाँ,
تو UK, آسٹریلیا اور کینیڈا، ان 3 ممالک میں 75 میں سے صرف ایک امیگرینٹ ایسا ہوتا ہے جس کو اپنے شعبے اور اپنی انڈسٹری میں جاب ملتی ہے، اور باقی افراد بھی کام ضرور کر رہے ہوتے ہیں لیکن اپنی کسی پہچان کے بغیر، اور اپنے خوابوں کو روند کر وہ اپنے فیصلے کو ریگریٹ کر رہے ہیں۔ اور یہیں سالانہ طور پہ 4.5 لاکھ افراد جاب نہ ملنے کی وجہ سے ملک واپس آتے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں تو رواج ہی یہی ہے کہ بات ثبوتوں کے ساتھ کی جائے۔ تو آئیے ایک اور ثبوت دیتے ہیں۔ اگر کوئی انسان باہر ممالک میں رہتے ہوئے $3000 سے زیادہ یا اتنا کماتا ہے تو اس کی 80% کمائی اس کے اخراجات میں نکل جاتی ہے۔ اور یہیں سے ایک اور بات بھی سمجھ میں آتی ہے، وہ یہ کہ پردیس میں کوئی بھی ہمیشہ کے لیے نہیں رہ سکتا۔ وہ اس لیے نہیں کہ وہاں رہنا مشکل ہے، بلکہ اس لیے کہ وہاں ایک اجنبیت ہمیشہ رہ جاتی ہے۔ یہ اجنبیت اچانک نہیں آتی، یہ اجنبیت وقت گزار اپنے لوگوں کے بغیر، اپنے گھر والوں کے بغیر، اپنے پیاروں کے بغیر آتی ہے۔ جب انسان صبح اٹھ کے صرف کام پہ جائے اور گھر آ کے سیدھا ایک کٹھن رات گزارے، یہ اجنبیت اور یہ دکھ کبھی زندگی۔ لیکن میری ان سب باتوں کا یہ مقصد ہرگز نہیں کہ وہاں رہنا غلط اور یہاں رہنا صحیح ہے۔ اصل مسئلہ انتخاب کا نہیں، معاشرے کے موازنے کا ہے، اور یہ موازنہ ہمارے لیے سخت تب ہوتا ہے جب ہم موازنے کو فیصلہ بناتے ہیں۔ ہم نے کامیابی کو ایک سانچے میں قید کر دیا، جو باہر ہے وہ کامیاب، جو یہاں ہے وہ ناکام، اور اسی سے انسان پھر نہ یہاں کا رہتا ہے اور نہ وہاں کا۔ اصل کامیابی وہی ہوتی ہے جو شور کر کے نہیں، خاموشی سے آئے اور اپنی جگہ بنا لے۔ اصل کامیابی تو وہ ہوتی ہے کہ جب انسان اپنے فیصلوں پہ ڈٹا رہے، بغیر وضاحتیں دیے، بس اپنے دل کی سن کر وہ کام کرے جو اسے اچھا لگتا ہے، وہ کرے جس میں وہ خود مطمئن ہے۔ اگر کامیابی یہاں باہر ہوتی تو یہاں زندگیاں کب کی رک چکی ہوتی، اور اگر کامیابی یہاں ہوتی تو لوگ اتنی بھاری قیمت ادا کر کے وہاں نہ جاتے۔ اور پھر مسئلہ یہ نہیں کہ ہم کام ہوتے، مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے کب سے کامیابی کو جگہ سے ریلیٹ کرنا شروع کر دیا۔ آج کے بعد کسی شادی ہال، کسی فیملی گیدرنگ اور کسی ایونٹ میں اگر آپ کسی اور کی کہانیاں سنیں تو بالکل ان کہانیوں کو سنے گا اور ان سے کچھ سیکھے گا ضرور، لیکن کسی کہانی کو، کسی کی کامیابی کو بغیر سفر کے سن کے اس کو آئیڈیالائز کرنے کی کوشش کریں۔ اس کامیابی کی کاسٹ اور اس کامیابی کی جرنی آپ کے لیے زیادہ ہیلپ فل رہے گی۔ اور اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ہم اگر کبھی بھی کسی اور کی سکسیس کو امپورٹ کرنا سیکھ جاتے ہیں تو ہم اپنی خود کی ایبلٹیز اور اپنی سکسیس کو انڈر ویلیو کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر آپ کچھ بھی کریں آپ کو وہ صحیح نہیں لگتا۔ اور اگر میری یہ گفتگو آپ کو شور سے نکال کر سوچ کی طرف لے کے جا رہی ہے تو میرے چینل کو ابھی سبسکرائب کیجئے اور اس کے ساتھ جڑے رہیے، کیونکہ ہم کوئی فیصلہ نہیں سناتے، ہم مسئلوں کا حل بتاتے ہیں اور ایک ایسے سوالات چھوڑ دیتے ہیں جن سے واقعی لوگوں میں شعور پیدا ہو۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔